जिस वक्त गिरफ्तारी हो रही थी ना, इससे पहले तो मैंने तमाम एमएनएस को कहा, हमारे साथ 70-75 एमएनएस थे और हर एक के पास 5-6 गार्ड थे। मैंने कहा आओ जी चढ़ दोते हैं इन पे, आज दो दुआत कर ही लेते हैं, क्योंकि ये तो इन्होंने हमें अगवा किया। और ये मैं बता दूं कि कल जो इन्होंने हमारे साथ बदमाशी की है, कत्ल करने की कोशिश की है, धमकियां दी हैं, ये तमाम कार्रवाई मैं करूंगा। कत्ल करने की कोशिश की जी, ये जो कल रात को ये ले गए, दूसरा इन्होंने हमें जो पार्लियामान से अगवा किया। अब जो ये केस इन्होंने बनाया है, ये केस अब अगर ये साबित नहीं करेंगे तो 193 के तहत मेरा काउंटर इस्तेगासा इनके खिलाफ होगा। ये आईजी और डीआईजी सारी उम्र नहीं रहेंगे, ये है रैंक एएसपी, लेकिन ये केस जो है इन्होंने भुगतना है। अबुल हसनात जुल्करनैन साहब के बारे में क्या कहना चाहेंगे? माशाल्लाह से 8 दिन का रिमांड और एफआईआर भी बोगस ही, वो समझते हैं आप समझ? देखिए, मुंसिफ जो हैं वो हमारे लिए काबिले तकरीम होते हैं, लेकिन अगर कोई मुंसिफ न हो, किसी का हरकारा बन जाए, और ये आप देखें ना किसका रिमांड इसने रिफ्यूज किया है, खान को इसने सजा दी, बिल्कुल एक टूल के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है, तो इसको तो मुंसिफ तो नहीं समझते हैं। और आगे से इसकी अदालत में ऊपर से ये जो एक्टिंग करता है, वो फिर कहते हैं ना कि वो सीने पे मोंग दलना। सर, आपकी गुफ्तगू से लग रहा है कि ये सियासी इंतकामी कार्रवाई थी, इसमें एस्टेब्लिशमेंट का कोई किरदार नहीं था। नहीं, इन्होंने मिल के किया है। अच्छा, डीआईजी के साथ क्या मुकालमा हुआ था आपको जब लेके गए हैं? वो मैंने बता दिया, वो जो है रात को ले गए, आंखों पे पट्टी बांधी, फिर घुमाया, फिर आया, फिर कमरे में बैठा, 9mm का पिस्तौल रखा, नकाब लगाया हुआ था, तो उसका ख्याल था तड़ी दूंगा, शायद उसको हमारे माजी का पता नहीं। अच्छा, तो तड़ी तो हम मतलब ये ना कि शायद फिरौन की भी न माने। मरो साहब, ये जो जलसा हुआ है उसके बाद आपके लिए मुश्किलात पैदा हुई, तो 22 तारीख को जो जलसा करने जा रहे हैं वहाँ पे तो एनएसयू भी नहीं है, क्या कह दिया? उसके बाद क्या होगा? क्या फिर ऐसे अदालतें चक्कर लगाते रहेंगे, गिरफ्तारियाँ होती रहेंगी? गिरफ्तारियाँ जी बार बार करें, क्या हमारा बिगड़ता है गिरफ्तारियों पे? तो किसको परवाह है? कभी आपने हमारी पेशानी पे एक लकीर भी देखी है गिरफ्तारी के वक्त? हमें परवाह ही नहीं है गिरफ्तारियों के लिए, बस बेग हमारे साथ होता है और हम हैं। मौलाना फजलुर रहमान साहब की तकरीर के बाद काजी साहब की एक्सटेंशन का क्या प्रोग्राम बनेगा? वो प्रोग्राम तो बढ़ गया। ठीक है। अच्छा, ये बता दें जो केपी असम्बली में तकरीर हो रही है, जिस तरह वहाँ सामने आए हैं खुल के, और जलसे के हवाले से क्या कहना चाहेंगे? इमरान खान ने भी कहा है कि अब इस्टेब्लिशमेंट के साथ कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। मेरा ख्याल है कि जो 8 सितंबर का जलसा था, इसमें जो बयानात हमने दिए हैं उनसे कोई बयानात से तकलीफ नहीं हुई है। उनको वो 3-4 लाख के मजमे से तकलीफ हुई है कि ये लोग पहुंचे किस तरह। रास्ते इन्होंने सारे बंद किए हुए थे और मोटरसाइकिल निकालने की जगह मैसर नहीं थी, लाखों लोग पहुंच गए। अब वो ये समझते हैं कि अगर बंदिशों के बावजूद पीटीआई ने 3-4 लाख का जलसा कर लिया, तो अगर बंदिशें न हो और फैमिलीज आए, तो ये तो मतलब है कि 10 लाख से बड़ा जलसा होगा और हम कर सकते हैं। और देखिए, ये 8 सितंबर के जलसे में लोगों की बड़ी जमीयत थी जिसने इनके तोते उड़ाए हुए हैं। अली अमीन ने कहा कि बारात भी लेकर आएंगे, ढोल भी लेकर आएंगे लाहौर में, इस पे क्या कहना चाहेंगे आप? मेरा ख्याल नहीं है कि अली अमीन खान जो है वो अपनी बेगम को नाराज कर सकता है, वो दूसरी शादी की जरूरत नहीं करेगा। थैंक यू, थैंक यू। इसके लिए वो कह रहे होंगे आपके लोग वादे अगर अपने लिए कह रहे हैं, वो मुझे मालूम है, दूसरी शादी नहीं कर सकता है। बाकी जो है हमारा शेर है। अभी किधर जा रहे हैं मरवत साहब आप? अभी किधर जा रहे हैं आप? मैं तो फॉर्म लेने आया था, अभी मैं वापस जाऊंगा। तो अभी आप उनकी कस्टडी, पुलिस की कस्टडी में रहेंगे? हाँ, पुलिस की कस्टडी में। सर, फॉर्म 45 है, 47 है? हाँ जी, क्या कहा? 45 है, 7 है, दोनों नहीं यार, वो जो इजलास में शिरकत का फॉर्म। पार्लियामेंट लॉजेस जाएंगे, इसके बाद आप पार्लियामेंट लॉजेस जाएंगे, वापस थाने जाएंगे? जिधर भी ले जाना चाहे, हमें परवाह नहीं है। मरवत साहब की पुलिस की सख्तियों से तंग तो नहीं आया? आपकी हिम्मत तो नहीं आ रही? जितनी आपकी छोटी सी दाढ़ी है ना, उतनी भी परवाह नहीं है। ठीक है ना? पुलिस वाले को क्या कहा था आपने? वो मुसल्ली का जो फिक्र रंग मुसल्ली का था ना, और ऊपर से धमकियां भी दे रहा था।
تو میں نے کہا کہ پٹھان تو مسلیوں پہ بسم اللہ بھی نہیں پڑھتے ہیں. ایکشن لیں گے ان کے خلاف جنہوں نے آپ کو arrest بات سنیں, قانون کے تحت تھانے دار ایس پی ڈی آئی جی کے اختیار کا مجھے پتہ ہے کہاں ان کا اختیار ختم ہوتا ہے, اور اگر اختیار سے کوئی تجاوز کرے گا تو وہ ذاتیات کرے گا, اور ذاتیات والے کو ہم گھر میں بھی نہیں چھوڑتے ہیں. محمد صاحب CPK کے وزیر اعلیٰ نے بیان دیا افغانستان سے مذاکرات کا. خواجہ آصف نے کہا کہ یہ اسٹیٹ سے غداری کے مترادف ہے. ایک صوبے کا وزیر اعلیٰ کیسے یار غداری نہیں کہا ہے, اس نے کہا وفاق پہ حملہ ہے. آپ اپنی طرف سے غداری بھی ڈال آپ رہے اسی ہیں. کا جواب دے دیجیے. دیکھیں علی, مسئلہ ہے خیبر پختونخوا کا اور ہمیں مسائل افغانستان سے. تو اب اگر افغانستان سے ایتھنک بنیادوں پہ, زبان کی بنیادوں پہ, پڑوس ہونے کی بنیادوں پہ اگر کوئی انیشیٹو جرگے کی وفاقی حکومت کے تھرو وہاں جرگہ بھیجا جاتا ہے تاکہ مسائل کا تدارک ہو سکے. اب فیڈرل گورنمنٹ جو ہے افغانستان کی پالیسی مکمل ناکام ہے. چترال میں ابھی تک جنگ لگی ہوئی تھی, پریکٹیکلی ہماری سرحدیں بند ہیں افغانستان کے ساتھ. اب کیا ضرورت ہے میں افغانستان سے دشمنی, پہلے تو ہم خوش ہو رہے تھے, فیض کو بھیجا ہوا تھا, چائے پی کے جناب بڑے سر سے پھر رہا تھا. اب وہی افغانستان ہے, وہی حکومت ہے, ہماری اسلام دعا نہیں ہے. تو لہٰذا ان صورتحال کو لانا ہے, نارمل کرنا ہے. وزیر اعلیٰ کے بیانات غیر ذمہ دارانہ ہیں آپ سمجھتے ہیں؟ ایک نہیں متعدد بیانات ہیں. وزیر اعلیٰ جو ہیں بڑے صحیح بیانات دے رہا ہے اور کوئی اس کا بیان غیر ذمہ دارانہ نہیں. دیکھیں اس پہ بہت بڑی ذمہ داری ہے. صرف پی ٹی آئی کو کے پی ملا ہے اور وہ اس کا وزیر اعلیٰ ہیں, اور اس نے پریکٹیکلی پورے ملک میں پی ٹی آئی کی کیئر کرنی ہوتی ہے اور وہ کر رہا ہے. ملک جو موجودہ صورتحال ہے اس میں جو سیاسی استحکام ہے اس کے لیے حکومت جو کردار کر رہی ہے وہ تو اپنی جگہ, لیکن اپوزیشن جو تمام جماعتیں کیا وہ اکٹھے ہو کر ان کو جواب دے سکتی ہیں؟ دیکھیے میں نے آج جو اسمبلی میں تقریر کی اور میں نے یہ بات کہی, یہ جو کنچاو ہے نا اسمبلی کے اندر, دیکھیے سردار ایاز صادق نے بڑا اچھا انیشیٹو لیا ہے, ایک جسٹر آف گڈ ول دیا ہے, ایک ہینڈ آف کوآپریشن جو ہے بڑھایا ہے. تو لہٰذا ضرورت اس امر کی ہے کہ کم از کم ڈائیلاگ نہ ہو, لیکن ایوان کے اندر ماحول تو ایسا ہو کہ ایک دوسرے کی طرف سلام دعا تو کر سکے. اور یہ سردار ایاز صادق صاحب نے یہ انیشیٹو لیا ہے. آج خواجہ آصف صاحب کی تقریر مجھے تھوڑی پسند نہیں آئی, کیونکہ اس ماحول میں اس کو پھر نفرتوں کی بات نہیں کرنی چاہیے تھی. سن آج شری رحمان سے جب سوال کیا گیا کہ پارلیمنٹ میں بے توقیری ہوئی تو وہ تو اس چیز کو مان ہی نہیں رہے کہ پارلیمنٹ میں حملہ ہوا. کل عطا تارڑ بھی یہی گفتگو کر رہے تھے. دیکھیں پاکستان پیپل پارٹی جو ہے نا وہ جمہوری روایات کی امین رہی ہے. پاکستان میں جمہوریت کی مثال یا تشبیہ پیپل پارٹی کے ساتھ ہوا کر اس نے ذوالفقار علی بھٹو شہید اور بے نظیر بھٹو شہید صاحبہ جیسے لیڈر پیدا کیے. بدقسمتی ہے کہ اب اس پارٹی کے یہ ہمارا ڈپٹی اسپیکر اور یہ شری رحمان اگر یہ ایسے بیانات دیں گے تو اپنی پارٹی کی تاریخ کو مسخ کر رہے ہیں. شکریہ. تھینک یو.